Bismillahirrahmanirrahim. Dina makka chikam lecture में वालो आगे हम वो points of Rutherford atomic model. Points of Rutherford atomic model मतलब postulate of Rutherford atomic model. ये Rutherford और मुकम्मल मॉडल पेश को एक्सपेरिमेंट जो को दारे मेन पॉइंट कम. तो आगे पॉइंट्स वापस पेश तो आगे पॉइंट्स की सब लिमिटेशन की बनता है. उस लिमिटेशन ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल इन रदरफोर्ड पल मॉडल पेश को गया उनका से पॉइंट्स हुए वाले पॉइंट्स के देख कम पॉइंट्स हुए आगे की गलती कमी हुई नहीं तो उनकी गलती दावा यानी लिमिटेशन यानी डिफेक्ट्स द रदरफोर्ड मॉडल्स दाव इट कैन नॉट एक्सप्लेन स्टेबिलिटी ऑफ एटम. इट कैन नॉट एक्सप्लेन स्टेबिलिटी ऑफ एटम दो एटम द स्टेबिलिटी बारा के सोनवी संगचे जे तामसन हुई जे नेगेटिव चार्ज द पॉजिटिव चार्ज कॉमन्स के अनहति मुझे पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज कॉमन के अंदर यो हो जाए एक्सपेरिमेंट की प्रूफ न बलदा जिरा स्टेबल सर द शान रदरफोर्ड मॉडल अलो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व अराउंड द न्यूक्लियस कंटीन्यूअसली नो द डिफेक्ट शो इट कैन नॉट एक्सप्लेन स्टेबिलिटी ऑफ एटम निदफल पॉइंट्स के दावे जे इलेक्ट्रॉन द न्यूक्लियस ना चाकेरा मुसलसल तावीज लाश उगरला न्यूक्लियस शो of the electron show that the nucleus na chakera and the revolve the nucleus na chakera continuously chede the nucleus na chakera continuously revolve the no de energy continuously release की जे एनर्जी दे कंटिन्यूअसली रिलीज की नो आखिरकार बदे राजी अपन न्यूक्लियस के बाद फ्यूज नो दस ने की जे इलेक्ट्रॉन बाजी अपन न्यूक्लियस के फ्यूज नो दर रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल टूल नगटा तीन दावा इट कैन नॉट एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ऑफ एटम दावनो इज एटम स्टेबल संग और अब दाव इज इलेक्ट्रॉन द न्यूक्लियस ना चाकेरा रिवॉल्व की कंटिन्यूअसली नो देवा कंटिन्यूअसली एनर्जी एमिट्स की और मैक्सवेल क्या पर थ्योरी पेश का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स थ्योरी a small charge particle moving around an oppositely charged center continuously loss energy और पूरा रदरफोर्ड दाव इज इलेक्ट्रॉन कंटिन्यूअसली रिवॉल्व अराउंड द न्यूक्लियस क्या मैक्सवेल दाव द इलेक्ट्रॉन द न्यूक्लियस ना चाकेरा कंटिन्यूअसली यानी मुसलसल दे गर्दिश की चक्कर लगे नो पकार दारा चले बता सके बराश द इलेक्ट्रॉन को द न्यूक्लियस के फ्यूज रोड का दे कमी तो आखिर बराश द न्यूक्लियस के फ्यूज दे सब न्यूक्लियस तबाश कोलैप्स कुछ और दास न की नो दादा रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल बे डिफेक्ट से दाव द्वे नंबर as the electron emit energy continuously in Rutherford atomic model, the atom should give continuous spectrum, but actually it's give lines. पूरा the total defect से हमने the give points नरोती. According to Rutherford atomic model, Rutherford's दाव हुई कि इलेक्ट्रॉन the nucleus ना चाकेरा मुसलसल ताबीबी गर्दिश के जे इलेक्ट्रॉन के न्यूक्लियस ना चाकेरा मुसलसल गर्दिश के दो बार मुसलसल एनर्जी एमिट की according to Rutherford यानी रदरफोर्ड दावी इलेक्ट्रॉन revolve around the nucleus continuously वही को इलेक्ट्रॉनों द न्यूक्लियस ना चाकेरा मुसलसल दे रिवॉल्व की they emit energy continuously तो अशान बते एनर्जी को मुसलसल एमिट की खारिज एमिट खारिज the atom should give continuous spectrum अगर बिया तकालम दारा दे एनर्जी कंटीन्यूअसली रिलीज के दे जो का स्पेक्ट्रम राखी स्पेक्ट्रम वही बैंड ऑफ लाइट the band of color the color of a type नदाशान रदरफोर्ड सो गुरदा पॉइंट जाने तो इलेक्ट्रॉन दो न्यूक्लियस ना चापेरा मुसलसल दावी देवा मुसलसल एनर्जी खारिज की जिदे मुसलसल एनर्जी खारिज की पकादा जिदे मुया स्पेक्ट्रम मुसलसल रहा नि कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम रहा और असल बट एक्चुअली वही असल की इट्स गिव लाइन स्पेक्ट्रम एटम के मुझे का स्पेक्ट्रम राखी अगर लाइन स्पेक्ट्रम
ګوره پکار دا وه چې دی مسلسل انرژي خارج کړي چې مسلسل انرژي خارج کړي د پکار ده چې دی موږ لا کنټینیوس سپیکټرم راکړو خو په اصل کې چې اټم کوم موږ لا سپیکټرم راکړي نو هغه لاین سپیکټرم دی نو ګوره دا هم غلطي شوه ډیفیکټ شو د رترفورډ چې اټم اصل کې چې کوم سپیکټرم دی اټامیک سپیکټرم هغه لاین سپیکټرم دی او د رترفورډ اټامیک تھیوري مطابق اټم چې کوم موږ سپیکټرم راکړي هغه کنټینیوس سپیکټرم دی نو دا دویم ډیفیکټ شو. Then it cannot explain the exact position of electron around the nucleus. पूरा रदरफोर्ड सिर्फ دا وایي چې الکترون د نیوکلیس نه چاپیره ریوالي जे थॉमसन دا وایي چې الکترون د پازیټیو چارج په منځ کې امبیډډ انهدي نو ګورو اوس هم जे थॉमसन ته وګورو نو دا په مقابله کې ردرفورډ خپل ماډل لغونی کې خپېښ کو لغون نه چې ډېر ښه پېښ کو چې دا وایي چې الکترون د نیوکلیس نه چاپیره ریوالي जे थॉमसन دا وایي چې الکترون د پازیټیو چارج په منځ کې انهدي اوس دا کې د ډیفیکټس دا شو چې رترفورډ دا نه وي چې د الکترون د نیوکلیس څخه نږدې ریوالي نیوکلیس نه لرې ریوالي چې نږدې نو د الکترون خصوصیات پسې انرژي به سوري چې لرې نو د الکترون انرژي به سوري د صرف دا وایي چې الکترون د نیوکلیس نه چاپیره تاوي نو نیوکلیس نه چاپیره او نیوکلیس څخه دا نږدې ځای دی نیوکلیس نه لرې هم دی نیوکلیس دا نږدې نور نږدې هم دی نو ایگزیکټ پوزیشن دا نه it cannot explain the exact position of electron around the nucleus. نو رترفورډ دا ونه وي چې دا الکترون د نیوکلیس نه چاپیره تاوي نو دا به د نیوکلیس څخه نږدې او نیوکلیس نه به لرې وګوره ایگزیکټ پوزیشن به نه لري صرف دا وایي چې الکترون د نیوکلیس نه چاپیره تاوي او जे थॉमसन څه ویلو الکترون د پازیټیو چارج په منځ کې انهدي ګوره موږ مخکې ویلو ویلي چې څنګه هندوانه کې دا زړې انختی نو जे थॉमसन وایي چې الکترون د شان د پروټون په منځ کې انختی او رترفورډ وایي چې الکترون د نیوکلیس نه چاپیره تاویږي او دا یې ونه وایي چې د نیوکلیس نه چاپیره دی تاویږي نیوکلیس څخه نږدې او د نیوکلیس نه به لرې. څلورم نمبر پوینټ it did not provide any explanation about the chemical property of the elements. Chemical property of element in the is soon. It does not have a electron the nucleus chapter tabi the chemical property bara ke element do sonavi the elements chemical property ba sange ne deba energy balaske energy ba gainske is information the warna ko for the element the chemical property bara ke dam the defection. It did not provide any explanation about the chemical property of element. In the number point ګوره پنځم نمبر پوینټ دا دی چې رترفورډ وایي چې زموږ ماډل پلینټري ماډل پلینټري ماډل مطلب دا دی چې څنګه د نور نه چاپیره نور پلینټ ریوالز دي نو دغه شان الکترون د نیوکلیس نه چاپیره ریوالز دي. رترفورډ ماډل اف ایټم از بیسډ آن لا اف موشن اینڈ گریویټیشن دا مکمل ماډل بیس کا ډیپینډ کاو په لا اف موشن اینڈ گریویټیشن لا اف موشن او گریویټیشن نو لا of motion of gravitation equivalently in a dull law key पर neutral body څنګه نور دغه نه چاپیره ریوالز کی یعنی نور نه چاپیره زمک ریوال کی نور پلینټس ریوالز کی نو رترفورډ ماډل په هغه باندې بیس کوي نیوټرل باډي باندې او اصل کې لا of motion of gravitation but not on charged body دا لا of motion of gravitation موږ په چارج باډي باندې لاګو کولای نشو उस एटम चार्ज बाडी में क्योंकि चाहे कि नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन दी और पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन दी तो दोनों की इफेक्ट रतरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम बेस्ड ऑन लॉ ऑफ मोशन एंड ग्रेविटेशन द बेस के डिपेंड की लॉ ऑफ मोशन ऑफ ग्रेविटेशन व्हिच आर एप्लीकेबल ऑन न्यूट्रल बॉडी लॉ ऑफ मोशन ऑफ ग्रेविटेशन एप्लीकेबल लॉ ओपन न्यूट्रल बॉडी में दाम का लॉ को नशो पर चार्ज बाडी में तो घटा डिपेक्ट्स रतरफोर्ड दाम چې د خپل ماډل دا و چې دا پلینټري ماډل چې څنګه ځمکه د نور نه چاپیره تاویږي نور پلینټس د نور نه چاپیره ریوال کوي نو دغه شان الکترون د نیوکلیس نه چاپیره ریوال کوي خو دا لا اف موشن اف گریویټیشن دی خو دا اپلیکیبل دی چې دا لاګو کیږي په نیوټرل باډي باندې دا په چارج باډي باندې نشو لاګو کولای اپلیکیبل کولای نشو
10 is the points to the Rutherford atomic model. ये आपकी लिमिटेशन में गलतियां नहीं है।